अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। आज मैं बात करूंगा डिप्रेशन के ऊपर, जिसे अगर हम उर्दू में जानना चाहें तो डिप्रेशन शदीद मायूसी, शदीद किस्म की अफसरदगी, एहसास कमतरी, नाउमीदी, शदीद किस्म की नाउमीदी या शदीद किस्म की मायूसी, होपलेसनेस, ये सब डिप्रेशन कहलाती है। एक ऐसी माइंड स्टेट है जिसको मैं कहा करता हूँ, ये इट्स अ क्लोज स्ट्रीट, एक बंद गली है जिसके अंदर जब बंदा, एक इंसान आ जाता है तो उसे कोई रोशनी, कोई रास्ता दिखाई नहीं देता। उसे अपनी कैफियत, उसे अपनी बीमारी, उसे अपने हालात नामुमकिन दिखाई देने लगते हैं। लाइलाज, उसको अगर वो बीमार है तो उसको अपनी बीमारी लाइलाज तस्वर होती है। वो समझता है कि मेरी बीमारी का कोई इलाज नहीं। अगर वो किसी लाइफ सिचुएशन से गुजर रहा है, रिलेशनशिप इशू से है, बिजनेस के किसी फेज से गुजर रहा है, वहां पे वो मायूसी का शिकार हो चुका है, तो वहां पे उसको कोई बेहतरी की सूरत नजर नहीं आती, कोई कामयाबी के इम्कानात नजर नहीं आते, तो वो मायूस हो जाता है, अफसुर्दा हो जाता है। इसी को डिप्रेशन कहते हैं। डिप्रेशन होती क्यों है? इसकी तो डिफरेंट किस्म की वजूहात हैं, लेकिन ये समटाइम जीन्स के अंदर चल के आ रही होती है। जब हम इसकी हिस्ट्री लेते हैं तो पता चलता है कि उसकी फैमिली में भी ये हिस्ट्री मौजूद है, उसकी पेरेंट्स में भी मौजूद है, उसके भाइयों के अंदर मौजूद रही है। सुसाइड अटेम्प्ट्स की हिस्ट्री आ जाती है, सुसाइड्स का हिस्ट्री आ जाती है। तो इससे पता चलता है कि फैमिली के अंदर ये चीज़ जीन्स में चली आ रही है। इन्वायरमेंटल फैक्टर्स भी होते हैं, जो बंदे एक जगह से किसी दूसरी जगह मुंतकिल होते हैं, किसी दूसरे शहर जाते हैं, तो वहाँ पे वो तन्हाई का शिकार हो जाते हैं। वहाँ पे उनका दिल नहीं लगता, मन नहीं लगता। किसी दूसरे मुल्क चले गए, वहाँ पे उन हालात का वो मुकाबला नहीं कर सकते, डिप्रेशन में चले जाते हैं। रिलेशनशिप इश्यूज हैं, जॉब्स के इशू हैं, जॉब का ना मिलना, अनएम्प्लॉयमेंट इस वक्त बहुत ज़्यादा है। जॉब के छूट जाने की वजह से डिप्रेशन में चले जाना, किसी रिलेशनशिप फेलियर की वजह से डिप्रेशन में चला जाना, खुसूस डाइवोर्स के बाद ख़वातीन डिप्रेशन में चली जाती हैं, मर्द भी डिप्रेशन में चले जाते हैं। किसी करीबी प्यारे की अचानक सडन डेथ जो होती है, वो इंसान को शदीद मायूसी, अफसुर्दगी का शिकार कर देती है। ये भी डिप्रेशन है। लेकिन वो डिप्रेशन जिसमें आपके अंदर जिंदगी से प्यार खत्म हो जाए, अपने आप से प्यार खत्म हो जाए, आपको अपने हालात, अपनी बीमारी, अपनी कैफियत लाइलाज दिखाई नहीं लगे, नामुमकिनात में चले जाए, हर चीज़ आपको नामुमकिन दिखाई ले, अपने हालात में कोई बेहतरी की इम्कानात नज़र ना आए, तो ये डिप्रेशन जो होती है इंसान को सुसाइडल थॉट्स की तरफ लेके जाती है। इंसान को अपनी ज़िंदगी से प्यार ख़त्म हो गया, अपने आप से प्यार ख़त्म हो गया, अपने लोगों से प्यार ख़त्म हो गया। उसने उन इवेंट्स के अंदर भी जाना छोड़ देना है जिसमें लोग जाके खुश होते हैं, एंजॉय करते हैं। कोई शादी का है, कोई पार्टी है, कोई आउटिंग है, लोग जाके एंजॉय करते हैं। लेकिन डिप्रेशन का पेशेंट जो होता है वो इवेंट भी एंजॉय नहीं कर सकता, इसलिए उनमें वो जाना ही पसंद नहीं करता, वो जाता ही नहीं है। जब भी आप देखें कि किसी ने अपनी सोशल लाइफ जो है तर्क कर दी है, वो वेडिंग पार्टीज में नहीं जाता, वो किसी
ایونٹ پہ نہیں جاتا, وہ باہر گھومنے پھرنے نہیں جاتا, گھر میں مقید ہو کے رہ گیا ہے, تو ڈیفینیٹلی وہ ڈپریشن کا شکار ہے. اس کو آپ نے اس ڈپریشن سے نکالنا ہے, اس بند گلی سے نکالنا ہے. اس کو آپ سائیکالوجسٹ کے پاس لے کے جائیں, ماہر نفسیات کے پاس لے کے جائیں, ہومیوپیتھ ڈاکٹرز کے پاس لے کے آئیں. اس کی کاؤنسلنگ, اس کی ٹریٹمنٹ, اس کی رہنمائی, اس کی تھراپی بڑی ضروری ہے. جب پیشنٹ جو ہوتا ہے, جب بندہ ڈپریشن میں جاتا ہے, وہ شدید مایوسی کا شکار ہو جاتا ہے, افسردگی کا شکار ہو جاتا ہے. اس کو پچھتاوے ہر وقت گھیرے رکھتے ہیں, اس کی نیگیٹو تھاٹس جو ہوتے ہیں اس کو پریشان رکھتے ہیں. ڈپریشن میں جا کے یا تو وہ بہت زیادہ سوئے گا یا وہ بہت زیادہ جاگے گا, اس کو نیند نہیں آئے گی. یہ دونوں سمپٹمس ڈپریشن کی ہیں. اسی طریقے کے ساتھ بھوک, ڈپریشن میں بعض لوگوں کو بہت زیادہ بھی لگتی ہے اور بعض لوگوں کو ڈپریشن میں بھوک نہیں بھی لگتی ہے. تو اس کی جو مین سمپٹم یہی ہے کہ انسان شدید مایوس ہو جاتا ہے, نا امید ہو جاتا ہے. اور یہ نا امیدی مایوسی جو ہے, اگر اس کا علاج نہ کیا جائے, اس کو کنٹرول نہ کیا جائے, تو پھر آگے جا کے پیشنٹ جو ہوتا ہے وہ بالکل مایوسی کا شکار ہو کے سوسائڈس کی طرف جاتا ہے. ہومیوپیتھی میں ماشاء اللہ سے بہت اچھی میڈیسنز موجود ہیں, چاہے اس کی وجہ کوئی ریلیشن شپ فیلئر ہے, چاہے اس کی وجہ کوئی جاب بزنس لاس ہے, کوئی انوائرمنٹل فیکٹر ہے, کوئی جینٹک فیکٹر ہے. یہ سب چیزیں ہومیوپیتھی میں اللہ کے فضل و کرم سے کنٹرول کی جاتی ہیں, ان کو مینیج کیا جاتا ہے اور ان کو ایلیمینیٹ کیا جاتا ہے ہمیشہ کے لیے ہومیوپیتھک میڈیسن سے. جب پیشنٹ کی رائٹ ہسٹری, کیفیات ہمارے پاس پہنچتی ہیں, مریض کی ہم ہسٹری لیتے ہیں, اس کی ہم پاسٹ میڈیکل ہسٹری لیتے ہیں, اس کے پیاروں کے لو ون سے پوری جانکاری لیتے ہیں, تو اس کے پھر ہم ایک بیسٹ ٹریٹمنٹ پلان کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس کلینکل سائیکالوجسٹ کا پراپر پینل ہے. ہم جب سمجھتے ہیں کہ ان کی تھراپی کی ضرورت ہے, کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے, ان کو اپنے سائیکالوجسٹ کے پاس تھراپی کے لیے اور کاؤنسلنگ کے لیے ریفر کرتے ہیں, اور جہاں جب ممکن ہوتا ہے ان کو میڈیسن کے ساتھ ان کو ٹریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس میں سکسیس ریٹ بہت زیادہ ہیں, بہتر ہیں. زندگی میں آپ ہومیوپیتھی سے رنگ لے کے آ سکتے ہیں, ایک نئی امنگ لے کے آ سکتے ہیں. آپ جب بھی دیکھیں کوئی ایسا بندہ جس نے اپنی سوشل لائف ترک کر دی ہے, مایوسی کا شکار ہے, تنہائی کا شکار ہے, اس کو اپنے آپ سے, لوگوں سے پیار ختم ہو چکا ہے, تو ڈیفینیٹلی وہ ڈپریشن کا شکار ہے. اس کو آپ لازمی جو ہے ٹریٹمنٹ کے لیے لے کے آئیں, تاکہ اس کی ٹریٹمنٹ ہو, اس کی تھراپی ہو, اس کی کاؤنسلنگ ہو. زندگی میں رنگ ہومیوپیتھی کے سنگ ہومیوپیتھ ڈاکٹر محمد قاسم تیموری کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی. اللہ حافظ.